दोस्तों, पाकिस्तान ने बरसगीर में ना एटमी दौड़ शुरू की और ना ही मिसाइल बनाने में पहल की थी, बल्कि भारत ने एटमी धमाका करके पाकिस्तान को यकसर डराने का अमल शुरू किया। इससे पहले वो आलमी ताकतों की मदद से मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश बना चुका था। पाकिस्तान के पास इसके अलावा चाराकार ना था कि वो एटमी ताकत बनकर जहरियत के ज़रिए महाभारत बनाने की पॉलिसी से अपना दिफा कर सके। पाकिस्तान के एटमी धमाकों के बाद भारत को यकीन आ जाना चाहिए था कि पाकिस्तान को छेड़ना खुद की तबाही के मुतरादिफ है। भारत ने पाकिस्तान की बका को एक दफ़ा फिर ख़तरे में डालने के लिए कोल्ड स्टार डॉक्ट्राइन वज़ा किया कि पाकिस्तान की सरहदों के करीब 8 ऐसी जगहों पर हमले करे जो भारत की नज़र में पाकिस्तान के कमज़ोर इलाके थे और उन पर कब्ज़ा करके पाकिस्तान को घुटने टेकने पर मजबूर करे, जिसको पाकिस्तान ने महदूद पैमाने पर तबाही फैलाने वाले एटम बम और 60 से 180 किलोमीटर तक मार करने वाले मिसाइल बनाकर नाकाम बना दिया। महदूद पैमाने पर तबाही फैलाने वाला एटमी असला टैक्टिकल वार हेड कहलाता है और ये अमेरिका और रूस के बाद अब पाकिस्तान के पास कसीर मकदार में मौजूद है। ये हथियार और मिसाइल बनाने के लिए भी भारत ने हमें मजबूर किया। फिर पाकिस्तान ने भारत के हर तरह के जंगी करीने के जवाब में अपना करीना बनाने का फ़ैसला किया, यानी लेज़र से लेकर साइबर जंग के लिए पाकिस्तान अपने आप को तैयार कर चुका है। भारत जारहाना अंदाज अख्तियार करता है तो अमेरिका या मगरब उसका नोटिस नहीं लेते, मगर जवाब में पाकिस्तान कोई चीज़ बनाता है तो इस पर वावेला मचाना शुरू कर दिया जाता है। भारत के गलत अज़ाइम को देखते हुए पाकिस्तान ने सिक्योरिटी का इजलास बुलाया था। पाकिस्तान ने भारत की एटमी, बहरी, बर्री और फ़ज़ाई तैयारियों का बगौर जायज़ा लिया कि भारत एटमी आबदोज़े, लेज़र फोर्स और साइबर कमांड अथॉरिटी बना रहा है। इसने राफेल जैसे जदीद लड़ाका तैयारे फ्रांस से ख़रीदने का माहिदा किया, जिस पर लंदन के इदारे इंटरनेशनल इंटेलिजेंस स्ट्रेटजिक सिक्योरिटी ने मिलिट्री तवाज़ुन का जायज़ा लिया है। इसमें बताया गया है कि भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा मिलिट्री हथियार ख़रीदने वाला मुल्क है, जिस पर इजलास में तशवीश का इजहार किया गया और ये फ़ैसला किया गया कि भारत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो प्लान तरतीब दे रहा है इसका जवाब भी उसी पैटर्न पर दिया जाएगा और इस सिलसिले में पाकिस्तान ने जो तैयारी कर ली है इस पर भी इत्मीनान का इजहार किया गया। पाकिस्तान ने एटमी मवाद को महफूज बनाने के लिए जो ज़्यादा बेहतर इकदाम उठाए हैं उनको मंजूर कर लिया गया। ये इकदामात उन इकदामात से मुताबिकत रखते हैं जिनका न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप ने फ़ैसला किया था। इजलास में एक दफ़ा फिर इस बात का अदा किया गया कि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार एटमी रियासत है और पाकिस्तान एटमी मवाद और एटमी हथियारों को महफूज से महफूज तर बनाने के लिए हर कदम उठाता रहेगा। अमेरिका का कहना है कि दोनों ममालिक ज़िम्मेदार एटमी रियासत से ज़िम्मेदारियों पर बातचीत जारी रखें। अमेरिका का कहना था, एक दौर था कि अमेरिका के पास 60,000 एटम बम थे, रूस के पास इतने ही एटमी हथियार थे। फिर हमने वापसी का सफ़र शुरू किया। एटम बमों की तादाद घटाकर 1500 तक लाना मकसूद थी और वो इससे भी कम करना चाहते थे। यहाँ तक तो बात दुरुस्त है, मगर वो माहिदा पाया तकमील को नहीं पहुँच सका। दूसरा, अगर ये तादाद मान भी ली जाए तो पाकिस्तान के पास हज़ारों की बजाय 100 भी नहीं हैं, मगर इसके बावजूद अमेरिका ये चाहता है कि पाकिस्तान और भारत भी अपने एटमी हथियारों की तादाद में कमी करने का अमल शुरू करें, मगर ये बात भारत से मनवाना चाहिए जो इस खित्ते में एटमी प्रोग्राम शुरू करने का ज़िम्मेदार है। और यही नहीं, वो जारहाना अज़ाइम रखता है क्योंकि इसने कोल्ड स्टार डॉक्ट्राइन बनाया। उसके तोड़ के लिए पाकिस्तान ने महदूद पैमाने की तबाही फैलाने वाले एटमी हथियार बनाए। पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम भारत के एटमी प्रोग्राम से मुंसलिक है, इसलिए अमेरिका को भारत को नसीहत करनी चाहिए। इसके बरक्स अमेरिका भारत से सिविल जौहरी मुआहदा किए बैठा है और उसको न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप में इस्तिस्ना दिला चुका है, जो गैर कानूनी भी है और इम्तियाजी भी। भारत ने न्यूक्लियर अदम फैलाव के मुआहदे पर दस्तखत नहीं किए, इसके बावजूद भी उसको न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप का इस्तिस्ना अमेरिका ने अपने असर व रसूख से दिलवाया और यही इस्तिस्ना का हक़ पाकिस्तान मांग रहा है, जो अमेरिका फ़िलहाल देने को तैयार नहीं। उन्होंने अमेरिका और रूस की मिसाल भी गलत दी और भारत के पाकिस्तान के एटमी मवाद के मुकाबले में दलील भी नाकस है, इसलिए कि ख़ुद अमेरिका भारत को मेंबर बना रहा है
اس کو بھارت کے جدید اسلحے خریدنے پر اعتراض نہیں، پہلے فرانس سے معاہدہ کرنے دیا گیا۔ ایٹمی مواد کے معاملے میں بھی امریکہ کی دلیل انتہائی کمزور ہے۔ اب جب پاکستان ایٹمی سپلائی گروپ میں شمولیت کا حق مانگ رہا ہے تو امریکہ پاکستان پر پابندی لگانے کی بات کر رہا ہے، جو پاکستان کو کسی طور پر قبول نہیں۔ پاکستان کو ہر طرح سے باندھ کر رکھا گیا ہے کہ وہ عالمی کھلاڑی نہ بن سکے۔ اس کے باوجود پاکستان نے کئی میدانوں میں قابل قدر ترقی کر کے دنیا کی توجہ اپنی طرف کھینچی ہے اور یہ یاد دلایا ہے کہ پاکستان عالمی برادری کے ساتھ مل کر عالمی سلامتی کے لیے دستیاب ہے، اور یہ کہ وہ ایٹمی تحفظ کے معاملے میں قابل قدر مقام رکھتا ہے، اور پاکستان وہ واحد ملک ہے جس میں کوئی ایٹمی خرابی کی رپورٹ نہیں ہوئی۔ دنیا بھر کے کھوجی پاکستان کے ایٹمی پروگرام میں خامی ڈھونڈنے کے لیے دن رات جستجو میں لگے ہیں، مگر پاکستان کے خلاف وہ ایک بھی ایسا واقعہ سامنے نہیں لا سکے۔ اب یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے پاس بھارت سے زیادہ ایٹمی ہتھیار ہیں، جس کی دو وجوہات ہیں: ایک بھارت کو ڈرا کر اسے اپنا اسلحہ فروخت کر سکیں، اور دوسرا پاکستان پر دباؤ ڈال سکیں۔ دوستو، بھارت اشوکا کے زمانے سے مہابھارت بنانا چاہتا ہے، جس کی سرحدیں افغانستان، ایران سے لے کر پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، مالدیپ، بھوٹان، انڈونیشیا اور ملیشیا تک پھیلی ہوں۔ وہ سپر پاور بھی بننا چاہتا ہے۔ اس مقصد کے لیے وہ اسلحے کے ڈھیر لگا رہا ہے اور ٹیکنالوجی پر دسترس حاصل کرنے میں لگا ہوا ہے۔ فرانس سے 36 رافیل طیارے $1 بلین میں اور روس سے S-400 میزائل شکن نظام $5 بلین میں حاصل کر رہا ہے۔ یہ میزائل شکن نظام کافی خطرناک سمجھا جاتا ہے، جو وہ پاکستان اور چین کی سرحد پر لگائے گا، جس کی وجہ سے پاکستان اور چین کو شدید تشویش لاحق ہے۔ دوستو، امریکہ بھارت کی دفاعی مارکیٹ پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، جبکہ روس اسے روکنے کے لیے بھارت کو ہر طرح کا اسلحہ بھیج دیتا ہے۔ روس نے ہی بھارت کو ایٹمی آبدوز دی تھی اور اسی نے ایٹمی میزائل بنانے میں بھارت کی مدد کی۔ بھارت نے $150 بلین اسلحے کے حصول پر لگانے کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکہ سے اس نے لاجسٹک سپورٹ کا معاہدہ کر لیا ہے کہ دونوں ممالک کو یہ اختیار ہوگا کہ وہ ایک دوسرے کی بندرگاہیں استعمال کر سکتے ہیں، اور یہ معاہدہ ایسا ہے کہ دونوں ممالک کے بحری جہاز ایک دوسرے سے رابطے میں رہ سکتے ہیں۔ دوستو، جب بھارت نے ایٹمی دھماکے کیے اور اس کی تصدیق کی تو جواباً پاکستان نے بھی ایٹمی دھماکے کیے اور بھارت کی برتری کو ختم کر دیا۔ تاہم اس کے ایک بلاگر کا دعویٰ ہے کہ وہ لیزر ٹیکنالوجی میں بھی بہت ترقی کر چکا ہے، اور اسی کے ذریعے سن 2012 میں 11 سیکٹر میں مصنوعی برفانی طوفان لا کر پاکستان کے 126 فوجی شہید کیے تھے۔ اس بلاگر کے مطابق ڈیو ٹیکنالوجی استعمال کی گئی تھی۔ اس بلاگر کے مضمون کی تردید نہیں کی گئی اور نہ ہی پاکستان کی طرف سے کسی رد عمل کا اظہار کیا گیا۔ پتہ یہ چلا کہ ایسا ممکن ہے کیونکہ بھارت اس پر سن 1985 سے کام کر رہا تھا۔ اس خبر کو ایک بلاگر کے ذریعے شائع کرا کر بھارت پاکستان کو اشتعال دلانا چاہتا تھا۔ بھارت بحری قوت میں دن بدن اضافہ کر رہا ہے اور ایٹمی آبدوز اور ایٹمی ایندھن سے چلنے والا طیارہ بردار جہاز بنا چکا ہے۔ دوسرے ایٹمی حملے کی صلاحیت بھی اس نے حاصل کر لی ہے۔ وہ رام لیلا کے مقام پر ایک آبدوز اسٹیشن بنا رہا ہے کہ اس کی آبدوزیں سطح سمندر پر آئے بغیر اس میں رہ سکتی ہیں اور عملہ تبدیل کیا جا سکتا ہے تاکہ کوئی سیٹلائٹ ان کی حرکات و سکنات نہ دیکھ سکے۔ اس کے باوجود بھی وہ خوفزدہ ہے اور اپنے فوجیوں کی نااہلی، سستی اور کارکردگی سے مایوس ہو کر اس نے بھارتی سینا یعنی فوج اور حکومت کے تحفظ کے لیے 21 برہمن پجاریوں کی خدمات حاصل کی ہیں اور اس کو باقاعدہ ایک منصوبے کے طور پر سامنے لایا، جسے راشٹریہ رکشا کا نام دیا گیا، یعنی بھارت کی حفاظت کا نظام۔ وہ بھارت کی فوجی قوت کو کافی نہیں سمجھتا اور پجاریوں کی مدد سے اپنے فوجیوں کے تحفظ کا جادوئی نظام وضع کرنا چاہتا ہے۔ وہ اس کو روحانی جنگ قرار دے رہا ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔